अस्सलाम वालेकुम। वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाले बेल आइकॉन को दबा दें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। रात का चांद और था 14वीं रात का, और एक राजा था हमारे हिंदुस्तान का। उस राजा का नाम था राजा भोज। तो उसने अपने बाग में बैठे हुआ था वो शाम के वक्त, तो उसने कहा देखो देखो ये चांद कैसे टुकड़े हो गया। तो उसके नजूमियों ने और उसके इर्द गिर्द रहने वालों ने कहा चांद पे जादू नहीं हो सकता, मैं भी बताते क्या हुआ। उन्होंने मालूम किया तो कहा कि मक्के में एक रसूल जलवगर हुआ है और उससे सवाल किया गया है, तो उसने चांद के 2 टुकड़े किया है, उसने चांद के 2 टुकड़े कर दिए हैं। तो उसने कहा कि वो सच्चा रसूल है, कहा सच्चा रसूल है, तो कहा कि फिर हम उसकी बात मान लेंगे। तो राजा भोज ने अपने एक नुमाइंदे को कुछ लोगों को लेकर के भेजा कि तुम जाओ, और जिसको भेजा उस जो जाने वाले थे उसको, उसका नाम था चंगाल। तो चंगाल नाम के शख्स को जो उनके वजीर थे राजा भोज ने भेजा और कहा कि जाओ, उनकी जबान अरबी और हमारी जबान संस्कृत, अगर मोहम्मद हमारी जबान बोलेंगे तो हम उनको रसूल मान लेंगे। तो जब हिंदुस्तान का काफिला पहुंचा मक्का शरीफ, तो हुजूर ने हिंदुस्तान वालों को देखकर कहा कुशन मंगल है। ये अपने नबी की शान है, सबसे औला वो आला हमारा नबी, सबसे बाला वो आला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी, सारे अच्छों में अच्छा समझिए जिसे, है उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी, सारे ऊंचों में ऊंचा समझिए जिसे, है उस ऊंचे में ऊंचा हमारा नबी, सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी, कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, जिसने टुकड़े किए हैं कमर के वो है नूरे वहदत का टुकड़ा हमारा नबी। सरकार ने बताया कुशन मंगल है, ये तो हदीस में है, हुजूर ने संस्कृत भी बोली। लेकिन हमारे बाद सूफिया, अब ये हदीस में मुहद्दिसीन वाली रिवायत में नहीं, ये सूफिया की रिवायत में। तो यहां हिंदुस्तान वालों को अपनी तहजीब पे बड़ा नाज था। तो हिंदुस्तान की तहजीब में उस दौर में काफी बहुत दिनों तक इमारत महबूब इलाही तक, और मेरे ख्याल से तकरीबन 8वीं 9वीं सदी तक, बल्कि बाद में 11वीं सदी तक, बल्कि 12वीं सदी तक भी, बल्कि 13वीं सदी तक भी, यानी आज से 1.5 सदी पहले तक के हिंदुस्तान में यह रिवाज था कि जो भी इज्जतदार आदमी आएगा उसको आप शरबत दें, हलवा दें, ये दे वो दें, लेकिन आखिरी में अगर पान नहीं दे तो गोया कि आपने उसकी बेइज्जती कर दी। इसलिए पान का यहां बड़ा रिवाज था, हर इज्जतदार मेहमान को पान पेश करते थे। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी, ये भी इनके यहां भी पान का बड़ा रिवाज था। शाह अब्दुल अजीज साहब के यहां भी बड़ा रिवाज था। बल्कि शाह वलीउल्लाह साहब तो बल्कि शाह अब्दुल रहीम, शाह वलीउल्लाह के वालिद, ये इस्माइल देहलवी के दादा, एक मर्तबा शेर पढ़ रहे थे हजरत शेख सादी शिराजी का, और पढ़ते पढ़ते भूल गए, दूसरा मिसरा याद नहीं आ रहा था, और पीछे से एक आदमी आया, उसने दूसरा मिसरा याद दिलाया, कहा जज़ाकल्लाह भाई आपने मुझे मिसरा याद दिला दिया, लो पान खाओ। तो कहा हम ईरान वाले नहीं खाते, हिंदुस्तान वाले खाते हैं। जब देखा तो कहा ईरान से कहां से है, तो देखा वो गली के उस कोने पर थे, एक कदम में गली के उस कोने पे। कहा हजरत आप कौन है? तो कहा जिसका शेर पढ़ रहा था वही तो हूं, तुझे याद दिलाने आया था, मेरा शेर भूल गया था ना, तो याद दिलाने आया। तो बड़ा रिवाज था अपने यहां पान का, और पान बहुत इज्जतदार लोगों को पेश किया जाता था। खानकाहों में अभी भी रिवाज है। तो अभी भी हजरत महबूब इलाही की खानकाह में मैं गया उर्स में जब भी, तो मैंने देखा कि वहां पर सिमा में पान पेश किया जाता था। बंदा नवाज के सुदराज अलैहि रहमा क्या गया, तो पानी के अंदर शक्कर घोल करके शरबत दिया जाता। ये शरबत अपनी तरह नहीं बनता वहां, मैंने देखा कि वो चाशनी बनाएंगे, दूध डालेंगे, ऐसे नहीं, कच्ची शक्कर सादे पानी में डालेंगे, उसी में फातिया होगी, वही शरबत होगा और पान होगा। मेरे मुर्शिद, करीब मुर्शिद सरकार 22 ख्वाजा रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ भी पान पर फातिया होती है, सेमा की फातिया, वहां भी वो तकसीम करते हैं। तो इतनी लंबी चौड़ी बात बताने का मकसद ये है कि आपको पान का आदी नहीं बनाना है। आप ये नहीं सोचे कि हम शुरू कर दें आज से, ऐसा नहीं है। बड़ों की बड़ी बात होती है, बड़ों की हर चीज नहीं की जाती, बड़ों की हर चीज नहीं की जाती, लेकिन बात इज्जतदार लोगों को पान दिया है। तो राजा भोज ने, सूफिया फरमाते राजा भोज ने जब यहां से तोहफे ताए भेजे, मुझको भेजा, जड़ी बूटियां भेजी, ये भेजा, वो भेजा, कपड़े भेजे, सब भेजा, तो हिंदुस्तान के अंदर जो ये था कि इज्जतदार लोगों को पान भेजा जाए, पान न दे तो गोया कि बेइज्जती हो गई। तो
صوفیہ فرماتے ہیں کہ راجہ بھوج نے پان بھی بھیجے، حضور علیہ السلام کو پان بھیجا. اب پان بھیجا تو اس نے چھالیاں جس کو کہتے ہیں سپاری وہ بھیجنا بھول گیا. تو جب ان کے لوگ پہنچے تو حضور کو پان پیش کیا. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ محدثین کی بیان کردہ حدیث نہیں ہے، صوفیہ کے اقوال میں. تو جب پان لے کر حضور کو پیش کیا تو حضور نے مسکرا کے کہا یہ تم پان کے ساتھ تو کچھ اور بھی کھاتے ہو نا اس میں ڈال کر کے، وہ سپاری تم نہیں لائے ساتھ میں؟ تو انہوں نے کہا ارے ہم تو بھول گئے. تو پھر وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. حضور نے ان کا نام رکھا عبداللہ. تو آج بھی ان کو پورے نام سے پہچانا تھا، عبداللہ شاہ چنگال. ان کا مزار یہاں موجود ہے ایم پی کے اندر، دھار شریف کے اندر ہے نا، دھار میں موجود. یہ جو رتلام کے آگے دھار ہے وہاں حضرت عبداللہ شاہ چنگال صحابی رسول کا مزار موجود ہے. یہ ہے بات دور نکلی. تو میں عرض کیا کر رہا تھا کہ حبیب یمنی نے کہا کہ آپ چاند کے ٹکڑے کریں. حضور نے اشارہ کیا، حضور کے ہاتھ کا کمال، انگلی کے اشارے سے چاند ٹکڑے ہو گیا. یہ ہے حضور کے ہاتھ کا معجزہ. اب جب چاند کے ٹکڑے دیکھے تو یہ ابو جہل تو بھاگ گیا، کیونکہ اس کو لگا کہ بھئی اب تو معاملہ اپنے ہاتھ ہی سے گیا. جو دوستوں کو بلایا تھا وہ دوست بھی ہاتھ سے گیا. تو جب چاند کے ٹکڑے کر دیے تو حضور نے فرمایا حبیب اب دوسرا سوال تم بتاؤ گے کہ دوسرا سوال بھی میں بتا دوں؟ تم تو جواب پانا چاہتے ہو نا حبیب، میں تمہیں دوسرا سوال بتاؤں تمہارا دوسرا، اور جواب بھی بتا دوں گا، سوال بھی، صرف جواب نہیں دوں گا تمہارا سوال بھی بتاؤں گا. تو حبیب تو ڈھیر ہو گئے، کہنے لگے اگر آپ سوال بھی بتا دیں جواب بھی دے دیں تو اور کرم ہو جائے، ہم کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جائیں گے. حضور فرماتے ہیں کہ جب ابو جہل کا خط تیرے پاس آیا تھا تو اپنے گھر سے نکلتے وقت سوچ رہا تھا کہ میری بیٹی ہے جوان ہو گئی ہے لیکن ماں کے پیٹ سے اندھی پیدا ہوئی ہے، ماں کے پیٹ سے مکی پیدا ہوئی ہے، گونگی پیدا ہوئی ہے، لنگڑی لولی ہے، نہ چل سکتی ہے، نہ دیکھ سکتی ہے، نہ بول سکتی ہے، نہ کوئی کام کر سکتی ہے، ماں کے پیٹ سے معذور ہے، ہو گئی ہے جوان اور وہ ہے تجھ پہ بوجھ. تو یہی چاہتا تھا نا کہ تیری بیٹی اچھی ہو جائے. اے حبیب جا تیری بیٹی اچھی ہو جائے گی، لیکن ایک شرط ہے کہ تو کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جا. اگر تو نے کلمہ پڑھ لیا میں ضمانت دیتا ہوں تیری بیٹی اچھی ہو جائے گی. حبیب نے پڑھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کلمہ پڑھا، فرمایا جا تیری بیٹی کو شفا مل گئی، تیری بیٹی اچھی ہو گئی. حبیب نے کہا حضور میں جلدی جانا چاہتا ہوں. حبیب جلدی گئے، یہاں وہاں سے نکلے اور پہنچے دنا دن، بالکل ہوا سے باتیں کرتے ہوئے سواری جا رہی تھی. خوش تھے اس لیے کہ حبیب سمجھ گئے تھے یہ کسی جھوٹے کی بات نہیں ہے، یہ سچے کی بات ہے. یقین تھا. لیکن گھر گئے تو حیرت کی انتہا نہ رہی جب دروازے پہ دستک دی. دروازے پہ دستک دی، دروازہ کھلا تو کیا دیکھا، دروازہ کھولنے والا کوئی اور نہیں ہے. جو بیٹی کو بستر پہ چھوڑ کے گئے تھے وہی بیٹی آج دروازہ کھولنے کے لیے آئی تھی. اس قابل ہو گئی تھی، اس قابل ہو گئی تھی کہ دروازہ کھول دے. بیٹی کو حبیب نے دیکھا. اس کے دل سے پوچھو جس کی بیٹی جس کی جان پہ بوجھ بنی ہو اور پھر صحت مند ہو جائے تو اس باپ کی خوشی کی انتہا نہ رہی ہوگی.